बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरानी जोहरी तंसीबात पर इसराइली हमले को डोनाल्ड ट्रंप ने रोका, अमरीकी अखबार का दावा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरानी जोहरी तंसीबात पर इसराइल के मौजूदा हमले को रोकने का फैसला कर लिया है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौजी कार्रवाई की बजाय सफारती रास्ता अख्तियार करते हुए ईरान से मुज़ाकरात को तरजीह दी है। रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने मई में ईरान पर हमले का मंसूबा तैयार किया था, जिसका मकसद ईरान की जोहरी सलाहियत को कम अज़ कम एक साल तक पीछे धकेलना था। ताहम इस मंसूबे की कामयाबी के लिए अमरीकी मदद नागुज़ीर समझी जा रही थी, जिसके बगैर हमला मुमकिन न था। न्यूयॉर्क टाइम की रिपोर्ट के मुताबिक कई माह तक अमरीकी आला हुकाम में अंदरूनी मशावरत जारी रही, जिसके बाद सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सफारती हल को फौजी हल पर फोकियत देने का फैसला किया। दूसरी जानिब ईरान ने अमरीका के मुतालबात मुस्तरद करते हुए कहा है कि यूरेनियम की अफसूदगी पर कोई बातचीत नहीं हो सकती। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं गजा और लबनान पर इसराइल के ड्रोन हमले, मजीद 25 अफराद शहीद, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक खान यूनिस में इसराइली ड्रोन हमले में 2 फ़लस्तीनी शहीद, 7 जख्मी। वस्ती गजा में हमले में कम अज़ कम 2 अफराद शहीद, 3 जख्मी हुए। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक मजीद बताया जा रहा है कि इसराइल का लबनान पर भी ड्रोन हमला, 1 शख्स शहीद, 1 जख्मी। इसराइल ने ड्रोन के जरिए एक गाड़ी को निशाना बनाया। यमन पर अमेरिका के फ़ज़ाई हमले में 1 शख्स शहीद। वज़ारत सेहत ने बताया है कि गुज़िश्ता माह जंग बंदी खात्मे के बाद से 1652 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। अमरीकी तैयारों ने दारुल हुकूमत सीना के करीबी इलाकों को भी निशाना बनाया। फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम हमास का कहना है कि गजा जंगबंदी मुआहदे में इसराइली फ़ौज का मुकम्मल इनखला शामिल होना चाहिए। जब तक इसराइल गजा से नहीं निकलता, जंग जारी रहेगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का 2 माह में शाम छोड़ने का ऐलान। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इंतज़ामिया ने इसराइल को आगाह किया है कि वो 2 माह के अंदर शाम से अमरीकी अफवाज का मरहलावार इनखला शुरू कर देगा। एक सीनियर अमरीकी एहलकार ने बताया कि इसराइल का ख्याल है कि ये इकदाम सिर्फ जुज़वी इनखला का बायस बनेगा, लेकिन वो अब भी अपने अमरीकी हम मनसूबों के साथ मिलकर शाम में फौजें रखने पर राजी कर रहा है। दिर इंसान इसराइल को तवक्का है कि अमरीकी इनखला से तुर्की की शाम पर कंट्रोल के लिए हवस बढ़ेगी। एहलकार के मुताबिक अगर अमरीका इनखला करता है तो इसराइल और तुर्की के दरमियान तनाव बढ़ेगा। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि अमेरिका ने इसराइल को अपने मंसूबों से आगाह कर दिए हैं। अमेरिका ने दिसंबर में इतला दी थी कि शाम में तकरीबन 2000 फौजी मौजूद हैं। डोनाल्ड ट्रंप की टीम ने सदर के दफ्तर में वापस आने से पहले ही अवामी तौर पर इन्हें वापस बुलाने की बात की थी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमेरिका की ईरानी तेल दरामद करने वाली कंपनियों और ऑयल टैंकर पर नई इक्तिसादी पाबंदियां। अमेरिका ने ईरानी तेल दरामद करने वाली कंपनियों और ऑयल टैंकर्स पर नई इक्तिसादी पाबंदियां आयद कर दी हैं। अमेरिकी महकमे खजाना के मुताबिक ये इकदाम ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए किया गया है ताकि इसकी गैर कानूनी तेल की बरामदात को रोका जा सके। पाबंदियों की जद में आने वाली कंपनियों में चीन में काम करने वाली छोटी और आज़ाद ऑयल रिफाइनरीज भी शामिल हैं, जो कि $1 अरब से ज़्यादा ईरानी खाम तेल की खरीदारी में मुलव्वस पाई गई हैं। खबरसां इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक चीन अमरीकी पाबंदियों को तस्लीम नहीं करता और वो ईरानी तेल का सबसे बड़ा खरीदार है। दोनों मुल्कों के दरमियान ज़्यादातर तजारत चीनी करेंसी में होती है, जिससे अमरीकी डॉलर को बाईपास किया जाता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं चीन अमेरिका कशीदगी में बड़ा इजाफा। अमेरिका ने चीन पर 245% का टैरिफ आयद कर दिया। व्हाइट हाउस के मुताबिक जवाबी इक़दामात के बायस अब चीन को 245% टैरिफ का सामना करना होगा। 45 से ज़ायद ममालिक ने नए तजारती मुआहदों पर बात करने के लिए राब्ता किया है। चीन के अलावा वो बकिया ममालिक पर बातचीत के दौरान टैरिफ मअतल रहेगा। याद रहे चीन ने गुज़िश्ता दिनों अमरीकी मसनूआत पर 125% तक टैरिफ बढ़ा दिया था। दूसरी जानिब तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने कहा कि
ٹیرف پر معاہدے کے لیے فیصلہ چین کو کرنا ہے۔ معاہدے کی چین کو ضرورت ہے، امریکہ کو نہیں۔ ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیوٹ نے کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ بیجنگ کے ساتھ معاہدے پر تیار، مگر زیادہ ضرورت چین کو ہے۔ امریکہ 15 سے زیادہ تجارتی معاہدوں پر غور کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت کئی ممالک کے ساتھ تجارتی مذاکرات میں مصروف ہے، جبکہ کئی ممالک کے ساتھ بات چیت ہو چکی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ٹیرف میں اضافے پر چین کا سخت رد عمل۔ امریکہ کی جانب سے چینی درآمدات پر 245% تک ٹیرف عائد کیے جانے کے دعوے کے جواب میں چین کا سخت رد عمل سامنے آ گیا۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے پریس کانفرنس میں امریکہ پر طنز کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ تجارتی جنگ سب سے پہلے امریکہ نے شروع کی اور چین نے صرف اپنی قانونی خود مختاری اور بین الاقوامی انصاف کے تحفظ کے لیے جوابی اقدامات کیے، جو کہ مکمل طور پر جائز اور قانونی ہے۔ امریکی وائٹ ہاؤس کی ویب سائٹ پر شائع ہونے والے ایک نئے فیکٹ شیٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ چین اب اپنی انتقامی کارروائیوں کے باعث امریکہ کو برآمد کی جانے والی اشیاء پر 245% تک ٹیرف کا سامنا کر رہا ہے۔ اس حوالے سے پریس کانفرنس میں سوال کیا گیا کہ چین کا رد عمل کیا ہوگا، جس پر وزارت خارجہ کے ترجمان نے دو ٹوک انداز میں کہا کہ آپ یہ نمبر لے کر امریکی فریق سے جواب لیں۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے واضح کیا ہے کہ یہ تجارتی جنگ سب سے پہلے امریکہ نے خود شروع کی اور چین نے صرف اپنی قانونی خود مختاری اور بین الاقوامی انصاف کے تحفظ کے لیے جوابی اقدامات کیے، جو کہ مکمل طور پر جائز اور قانونی ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کا غزہ، لبنان اور شام میں طویل عرصہ رہنے کا منصوبہ۔ اسرائیلی حکام نے مشورہ دیا ہے کہ وہ غزہ کی پٹی کے ساتھ ساتھ لبنان اور شام کے علاقوں میں طویل مدتی فوجی موجودگی برقرار رکھنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر دفاع نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ ماضی کے برعکس اسرائیلی فوج ان علاقوں کو خالی نہیں کر رہی ہے جنہیں کلیئر اور قبضہ کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیلی افواج غزہ میں کسی بھی عارضی یا مستقل صورتحال میں دشمن اور اسرائیلی کمیونٹیز کے درمیان ایک بفر زون کے طور پر حفاظتی علاقوں میں رہیں گی، جیسا کہ لبنان اور شام میں ہے۔ حالیہ ہفتوں میں اسرائیلی فوج نے غزہ کے بڑے حصے پر قبضہ کر لیا ہے، جسے بین الاقوامی قوانین کے تحت اسرائیل کا قبضہ سمجھا جاتا ہے۔ اسرائیل کے زیر کنٹرول سیکیورٹی زون انکلیو کے جنوب اور شمال کے ساتھ ساتھ رفح اور خان یونس کے جنوبی شہر کے درمیان موجود ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران نے امریکہ کا مطالبہ مسترد کر دیا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے امریکی نمائندے کے بیان پر اپنا رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہا ہے کہ ایران کے جوہری افزودگی کے حق پر کسی قسم کی بات نہیں ہو سکتی۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ایرانی وزارت خارجہ عباس اراغچی کا کہنا تھا کہ اسٹیو وٹکوف کی جانب سے متضاد بیان سننے کو ملا۔ حقیقی موقف مذاکرات کی میز پر ہی واضح ہوگا۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ جوہری افزودگی پر ممکنہ خدشات دور کر سکتے ہیں، لیکن افزودگی کے حق پر کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ قبل ازیں مشرق وسطیٰ کے لیے امریکہ کے خصوصی نمائندہ اسٹیو وٹکوف کا کہنا تھا کہ امریکہ کے ساتھ معاہدے پر پہنچنے کے لیے ایران کو جوہری افزودگی روکنی ختم کرنی ہوگی۔ واضح رہے کہ ایرانی پاسداران انقلاب نے امریکہ کے ساتھ جوہری پروگرام پر مذاکرات کے دوسرے دور سے قبل واضح کر دیا تھا کہ فوجی صلاحیتوں پر کوئی بات چیت یا مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ترجمان ایرانی پاسداران انقلاب علی محمد نینی نے ایرانی نشریاتی ادارے IRIB کو بتایا ہے کہ قومی سلامتی، دفاع اور فوجی طاقت ایران کی سرخ لکیروں میں سے ہیں جن پر کسی بھی صورت بات چیت یا مذاکرات ممکن نہیں۔ ایران اور امریکہ ہفتے کے روز مسقط میں مذاکرات کا ایک اور دور شروع کرنے والے ہیں۔ یہ پیش رفت 2015 کے جوہری معاہدے کے خاتمے کے بعد اعلیٰ سطحی بات چیت کے لیے عمانی دارالحکومت میں اعلیٰ حکام میں ملاقات کے بعد سامنے آئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی پہلی مدت کے دوران 2015 میں واشنگٹن کو معاہدے سے الگ کر دیا تھا، جبکہ رواں سال جنوری میں اقتدار میں واپس آنے کے بعد سے وہ ایران کے خلاف زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈالنے کی مہم چلا رہی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔